علمائے اہل سنت، شعرائے اہل سنت و طلبائے اہل سنت و سامعین و سامعائے اہل سنت و پردہ نشین اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ہی محبت کے ساتھ میں نے آپ کو دل بھرا سلام کیا ہے، لیکن اتنی محبت کے ساتھ آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا جتنی محبت کے ساتھ میں نے سلام کیا ہے۔ ایک بار اور سلام کرتا ہوں، محبت کے ساتھ جواب دیجیے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور وہ لوگ جو باہر کھڑے ہیں، اگر آپ لوگ جلسہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں تو وہیں سے دیکھ لیجئے، اور اگر جلسہ سننے کے لیے آئے ہیں تو قریب آ کر بیٹھ کے شعراء کرام اور خطبہ اعظم کی نعت خوانی اور تقریر خوانی سنیے۔ آئیے سب سے پہلے عقیدت اور محبت کے ساتھ، میں اپنی عادت کے مطابق سب سے پہلے کلام الامام امام الکلام میں پڑھوں گا۔ ایک بار آئیے محبت کے ساتھ بابا سے بلند درود پاک کا نظارہ پیش کیے پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم، صلی علیہ الصلاۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ، نبی اور آل نبی پر ایک بار درود پاک پڑھ لیجیے، صلی اللہ علی نبی ہمی والہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلاۃ والسلام علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بھیا تھوڑا ان کو بڑھاؤ، ہیلو ہیلو اور بڑھائیے، ہیلو بڑھائیے، ہیلو بڑھائیے، بڑھائیے، ہیلو مائک بہت اچھا، تھوڑا بڑھا دیجیے، بہت اچھا بج رہا ہے، ہیلو ہیلو سماعت کریں۔ ایک بار محبت کے ساتھ کہہ دو سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ ہمارے طلبہ اہل سنت اور سامعین اہل سنت بھی جلوہ بار ہے، میں کلام اعلیٰ حضرت سے دو تین شعر میں پڑھتا ہوں، سماعت کریں۔ اللہ میرے ساتھ پڑھیں گے تاکہ ہم کو اچھا لگے آپ کو اچھا لگے، پڑھیے تو میرے ساتھ، اللہم صل سبحان اللہ، سبحان اللہ، پڑھیں، اللہم صل علی
सबसे आला भव ना हमारा नबे सबसे बाला हो आला हमारा नबे। आप तो इस तरह सुनिएगा, बहुत सारा मन बस झट से तैयार हो जाए ताकि मैं कुछ मतलब आपके हवाले करूँ। अन सबसे आला भव ना हमारा नबे सबसे आला भव ना हमारा नबे सबसे बाला वो आला हमारा नबे। बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप बिल्कुल समझदार हैं और समझदारी के सबूत दीजिए। आप हाथों का इशारा देखिएगा, सुभान अल्लाह कहिए, ऊपर का जो सुभान अल्लाह के सबसे आला बाबा ला हमारा नबे सबसे आला बाबा ला हमारा नबे सबसे बाला वो आला हमारा नबे सबसे बाला वो आला हमारा नबे के आपने मौला का अपने मौला का प्यारा हमारा नबे दोनों आलम का दो ना हमारा नबे अल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, नौमानिया असगरिया कॉन्फ्रेंस, जश्न दस्तार हिफ्ज़ो क़िरात। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सल्ले अला सैयदना व मौलाना मोहम्मदिन। और आगे शेर समाप्त कर लीजिए, एक बार मोहम्मद के साथ कह दो सुभान अल्लाह, एक बार मोहम्मद के साथ कह दो सुभान अल्लाह। के सारे अहचों में अच्छा समझिए जिसे, सारे अहचों में अच्छा समझिए जिसे, सारे अहचों में अच्छा समझिए जिसे, है वो अहचों में अच्छा हमारा नबे। सारे अहचों में अच्छा समझिए जिसे, सारे अहचों में अच्छा समझिए जिसे, है वो अहचों में और रसूलों से आला हमारा नबे अल्लाह। अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद। नहीं सुनेंगे, नहीं सुनेंगे, नहीं सुनेंगे, नहीं सुनेंगे। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। देखिए मालदा से आकर के नारा लगा रहे हैं, और यहाँ कमलपुर वाले मालदा वाले को देख रहे हैं। और आप कमाल की बात भी कर रहे हैं, कमाल भी है। हम लोग मालदा से आकर के नारा लगा रहे हैं लोग, और आप यहाँ बैठ कर किसे सुन रहे हैं। अब एक शेर पढ़ता हूँ, और बहुत ही जाना शेर है, बहुत ही आप जानते हैं, और बहुत ही खूबसूरत शेर है। अब इस शेर में मुझे देखना है कि कमालपुर वालों में से नारा कौन लगा रहा है। ठीक, औलादे रसूल का मजमा है, और बुजुर्गान दीन के फैजों से आप मालामाल होंगे। इस बड़े बड़े शख्सियत के उर्स में आप आए हैं, एक बार कह दो सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना व मौलाना मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना व मौलाना मोहम्मद। के सारे ओहचों में ओ चा समझिए जिसे, सारे ओहचों में ओ चा समझ
سمجھیے جسے سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچوں میں اونچا ہمارا نبی سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچوں میں اونچا ہمارا نبی کہ کون دیتا ہے اللہ ہمارا نبی اللہ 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 سیدنا اللہ